समीरा ने कभी सोचा भी नहीं था कि एक दिन इसकी जिंदगी इतनी अचानक बदल जाएगी कि वो खुद को आईने में देखकर भी पहचान ना पाएगी। वो एक पढ़ी लिखी, समझदार और ख्वाब देखने वाली लड़की थी। शहर के मशहूर यूनिवर्सिटी में इसका आखिरी साल चल रहा था और इसकी पूरी दुनिया सिर्फ इसकी पढ़ाई, इसके ख्वाब और इसके बेहतरीन दोस्तें थी। वो हमेशा सोचती थी कि वो अपनी तालीम मुकम्मल करेगी, अच्छी नौकरी करेगी और फिर अपनी पसंद से शादी करेगी। मगर जिंदगी कभी कभी इंसान को वहां ला खड़ा करती है जहां इसकी अपनी मर्जी की कोई अहमियत नहीं रहती। एक शाम जब वो यूनिवर्सिटी से वापस आई तो घर का माहौल अजीब हद तक खामोश था। इसकी अम्मी बार बार इसकी तरफ देख रही थी, जबकि इसके अब्बू गैर मामूली संजीदा लग रहे थे। समीरा को फौरन एहसास हो गया कि कोई बड़ी बात होने वाली है। रात के खाने के बाद इसके वालिद ने इसे अपने पास बिठाया और धीरे से कहा, बेटा, हमने तुम्हारा रिश्ता तय कर दिया है। ये सुनकर समीरा के हाथ ठंडे पड़ गए। इसने हैरत से अपने वालिद की तरफ देखा, मगर अगला नाम सुनकर जैसे इसकी सांसें रुक गई। जुहैब मुल्क, वही जुहैब मुल्क जिसका नाम पूरे शहर में एक कामयाब बिजनेसमैन के तौर पर लिया जाता था। एक ऐसा शख्स जिसके बारे में मशहूर था कि वो सिर्फ अपने काम से मतलब रखता है, ना फजूल हंसता है, ना किसी से ज्यादा बात करता है। मगर वो समीरा से तकरीबन 15 साल बड़ा था। समीरा के दिल में एक अजीब सा खौफ उतर गया। इसने बहुत आहिस्ते से कहा, अब्बू, मैं अभी शादी नहीं करना चाहती। मगर इसके वालिद ने मोहब्बत से इसका हाथ थाम लिया। बेटा, हर बाप अपनी बेटी के लिए बेहतरीन सोचता है और जुहैब जैसा इंसान किस्मत वालों को मिलता है। समीरा खामोश हो गई, क्योंकि वो जानती थी कि इस घर में फैसले मोहब्बत से होते हैं मगर बदलते नहीं जाते। चंद ही हफ्तों में शादी की तैयारियां शुरू हो गई। पूरा घर रोशनियों से भर गया। रिश्तेदारों का आना जाना शुरू हो गया। हर तरफ खुशी थी, मगर इन सबके दरमियान समीरा के दिल में एक अजीब सा बोझ था। वो रातों को जाग कर सोचती रहती कि क्या वाकई वो इस शख्स के साथ पूरी जिंदगी गुजार पाएगी जिसे वो जानती तक नहीं थी। शादी के दिन वो सिर्फ उरूसी लिबास में बेहद खूबसूरत लग रही थी, मगर इसकी आंखों में वो चमक नहीं थी जो हर दुल्हन की आंखों में होती है। निकाह के वक्त जब इसने धीरे से कबूल है कहा तो इसे महसूस हुआ जैसे इसके ख्वाबों का एक बाब खामोशी से बंद हो गया हो। जुहैब पूरे वक्त खामोश रहा। ना इसने ज्यादा बात की, ना मुस्कुराया। इसके चेहरे पर हमेशा की तरह संजीदगी थी, जिसने समीरा के दिल का खौफ और बढ़ा दिया था। पहली रात समीरा के लिए किसी इम्तिहान से कम नहीं था। बड़े से कमरे में मध्यम सर्द रोशनी फैली हुई थी। दीवारों पर हल्की खुशबू तेज रही थी और समीरा के हाथ मुसलसल कांप रहे थे। जुहैब कुछ देर खामोशी से इसे देखता रहा। इसकी नजरें अजीब थी, जैसे वो समीरा के खौफ को समझने की कोशिश कर रहा हो। जब वो आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब आया तो समीरा घबरा गई। इसकी सांसें तेज हो गई और इसने बेख्तियार अपने हाथ मजबूती से भींच लिए। शायद जुहैब ने इसकी हालत महसूस कर ली थी, क्योंकि अगले ही लम्हे वो खामोशी से पीछे हट गया। इसने धीरे से कहा, डरो मत, मैं तुम्हें वक्त दूंगा। फिर वो सोफे पर जा बैठा, मगर इस एक लम्हे ने समीरा के दिल में अजीब सा खला पैदा कर दिया। इसे लगा जैसे वो पहली ही रात एक अच्छी बीवी बनने में नाकाम हो गई हो। अगली सुबह इसकी नंदे इसके कमरे में आई। इनके चेहरों पर मुस्कुराहटें थी, मगर सवाल बहुत गहरे थे। भाई ने तुमसे बात की? तुम दोनों के दरमियान सब ठीक है ना? समीरा शर्मिंदगी से नजरें झुका गई, खामोश बैठी रही। इसकी खामोशी देखकर एक ननन ने हल्के तंजे अंदाज में कहा, समीरा, मर्द का दिल जीतना पड़ता है, सिर्फ खामोश रहने से शौहरत करीब नहीं आते। इनकी बातें समीरा के दिल में उतरती चली गई। इसे महसूस होने लगा जैसे इस रिश्ते को बचाना सिर्फ इसी की जिम्मेदारी हो। इस दिन के बाद इसने खुद को बदलने की कोशिश शुरू कर दी। वो जुहैब की पसंद के खाने बनाती, इसके वालिदैन का ख्याल रखती और घर के हर काम में दिल लगाती। इसके आने से पहले तैयार होकर बैठती, मगर जुहैब फिर भी इससे फासले पर रहता। ना वो इससे नाराज होता, ना करीब आता। इसकी खामोशी समीरा को अंदर ही अंदर तोड़ने लगी थी। वो रातों को जाकर यही सोचती रहती कि आखिर इसमें कमी क्या है। कभी कभी वो आईने के सामने खड़ी होकर खुद को देर तक देखती और सोचती कि शायद वो इतनी खूबसूरत नहीं जितनी जुहैब की दुनिया की औरतें होंगी।
वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरता गया। एक दिन जब समीरा सहन में पौधों को पानी दे रही थी तो इसने महसूस किया कि जोहेब पहली बार इसे गौर से देख रहा है। इसकी आंखों में अजीब सी नरमी थी। इस लम्हे समीरा का दिल में उम्मीद जागी कि शायद अब सब ठीक होने वाला है, मगर इसे क्या मालूम था कि इसकी जिंदगी का असल इम्तिहान अभी शुरू भी नहीं हुआ। एक रात जोहेब अचानक घर एक लड़की को साथ ले आया। वो बहुत खूबसूरत, खुद एतमाद और बेहद मॉडर्न थी। इसकी आंखों में अजीब सा एतमाद था, जैसे वो जहां जाती वहां सब कुछ अपना बना लेती। इसने मुस्कुराते हुए सबको सलाम किया और बेतकल्लुफ अंदाज में जोहेब के करीब खड़ी हो गई। समीरा खामोशी से इन्हें देखती रही, मगर दिल में ना जाने क्यों अजीब सी बेचैनी पैदा होने लगी। जोहेब ने बिल्कुल सादा अंदाज में कहा, यह हुरैम है, कुछ दिन हमारे घर रहेगी, इसके लिए ऊपर वाला कमरा तैयार कर दो। इस एक जुमले ने समीरा के दिल में अनजाना खौफ भर दिया, मगर वो खामोशी से सर हिलाकर ऊपर चली गई, क्योंकि इसे अब भी यही लगता था कि शायद सब्र से हर रिश्ता संभल जाता है, मगर बाज़ औक़ात खामोशी से रिश्ते संभलते हैं, टूटने लगते हैं। समीरा ने खुद को बहुत समझाया कि वो बिलावजह सोच रही है। आखिर हुरैम सिर्फ चंद दिनों की मेहमान थी, मगर ना जाने क्यों इस लड़के की मौजूदगी इसे अंदर ही अंदर बेचैन करने लगी थी। जब वो हुरैम के लिए कमरा तैयार करके नीचे आई तो डाइनिंग रूम का मंजर देखकर इसके कदम वही रुक गए। हुरैम बेहद बेतकल्लुफ अंदाज में जोहेब के साथ बैठी हंस रही थी, जैसे वो इस घर में पहली बार नहीं बल्कि बरसों से आ रही है। जोहेब भी गैर मामूली तौर पर खामोश नहीं था। वो कभी कभार इसकी बातों पर हल्का सा मुस्कुरा देता और यही चीज समीरा के दिल में सोई की तरह चुप रही थी, क्योंकि वो मुस्कुराहटें इसे कभी नसीब नहीं हुई थी। इस लम्हे पहली बार इसे शिद्दत से एहसास हुआ कि शायद वो अब तक जोहेब को समझ ही नहीं पाई। रात खाने के मेज पर सब जमा थे। समीरा खामोशी से खाना लगा रही थी जब हुरैम आकर जोहेब के बराबर वाली कुर्सी पर बैठ गई। एक लम्हे के लिए समीरा के हाथ रुक गए। दिल में अजीब सा दर्द उठा, मगर इसने खुद को संभालते हुए नरम लहजे में कहा, ये जगह मेरी है, आप यहाँ बैठ जाएं। इसकी आवाज धीमी जरूर थी, मगर इस बार उसके लहजे में कमजोरी नहीं थी। चंद लम्हों के लिए पूरा माहौल खामोश हो गया। जोहेब ने फौरन समीरा की तरफ देखा और हल्की नाराजगी से बोला, समीरा क्या फर्क पड़ता है, तुम कहीं और बैठ जाओ। इसके ये अल्फाज समीरा के दिल पर जोर से लगे। इसे लगा जैसे किसी ने सबके सामने इसकी हैसियत छीन ली हो, मगर इसी लम्हे जोहेब की वालिदा ने संजीदगी से कहा, फर्क पड़ता है, हर रिश्ते की एक हद और एक जगह होती है। इनकी बात सुनकर हुरैम खामोशी से दूसरी कुर्सी पर जा बैठी, मगर इसकी आंखों में एक लम्हे के लिए अजीब सी नाराजगी चमकी, जिसे शायद समीरा के अलावा किसी ने महसूस नहीं किया। इस रात समीरा देर तक जागती रही। जोहेब हस्बे मामूल अपने स्टडी रूम में था और हुरैम भी वही मौजूद थी। नीचे पूरा घर खामोश था, मगर ऊपर स्टडी रूम की हल्की रोशनी समीरा के दिल में अजीब सी बेचैनी पैदा कर रही थी। आखिर हिम्मत करके वो वहां गई। दरवाजा आधा खुला हुआ था। अंदर हुरैम बेहद सुकून से सोफे पर बैठी थी, जबकि जोहेब लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा था। समीरा ने धीरे से कहा, जोहेब काफी देर हो गई है, आप आराम कर लें। जोहेब ने सिर्फ एक नजर इसकी तरफ देखा और दोबारा स्क्रीन की तरफ मुतवज्जा हो गया। तुम जाकर सो जाओ, मैं आ जाऊंगा। इसका लहजा सख्त नहीं था, मगर इतना बेपरवाह जरूर था कि समीरा के दिल में एक और चुभन उतर गई। वो खामोशी से पलटने लगी कि इसी लम्हे हुरैम ने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा, समीरा, हर जगह सिर्फ मासूमियत से काम नहीं चलता, कभी कभी मर्द को समझना भी पड़ता है। इसके अल्फाज नरम थे, मगर इनके पीछे छुपा तनस समीरा ने साफ महसूस किया। इस लम्हे इसकी आंखों में आंसू भर आए, मगर इसने खुद को संभाल लिया और खामोशी से वापस आ गई। मगर इस रात इसके अंदर कुछ बदल गया था। पहली बार इसे महसूस हुआ कि अगर इसने खुद अपनी जगह मजबूत न की तो कोई और आकर खामोशी से इसकी दुनिया छीन लेगा। वो पूरी रात सो न सकी। बार बार हुरैम की मुस्कुराहट और जोहेब की बेरुखी इसके जहन में गूंजती रही। इसे अपनी कम उम्री, अपनी खामोश तबीयत, हत्ता कि अपनी मासूमियत से भी नफरत होने लगी थी। सुबह जब वो नाश्ते की मेज पर बैठी तो हुरैम पहले ही वहां मौजूद थी। वो जोहेब की बहुत करीब खड़ी इसके लिए काफी बना रही थी, जैसे इसे इस घर के उसूलों से ज्यादा जोहेब की आदतों का इल्म हो। समीरा के दिल में अजीब सी जलन उठी, मगर वो खामोश रही। फिर अचानक हुरैम ने हंसते हुए जोहेब की कोट से कुछ हटाया और बेतकल्लुफ अंदाज में कहा,
اب واقعی اپنا خیال نہیں رکھتے۔ اس لمحے سمیرہ کے ہاتھ میں پکڑا چمچ زور سے پلیٹ سے ٹکرایا اور آواز اتنی تیز تھی کہ سب کی نظریں اس کی طرف اڑ گئی۔ سمیرہ نے فوراً نظریں جھکا لی، مگر اس کے دل میں پہلی بار ایک خطرناک احساس جنم لے چکا تھا۔ وہ احساس کہ شاید خرم صرف مہمان بن کر اس گھر میں نہیں آئی تھی۔ اسی دن دوپہر کے وقت زہیب اچانک آفس چلا گیا، جبکہ حریم پورے گھر میں اس بے تکلفی سے گھوم رہی تھی جیسے وہ اس جگہ کی مالک ہو۔ سمیرہ کچن میں کھڑی خاموشی سے کام کر رہی تھی، مگر اس کا ذہن بار بار صبح والے منظر کی طرف جا رہا تھا۔ اسے اپنی ہی سوچوں پر غصہ بھی آ رہا تھا۔ وہ خود کو بار بار سمجھا رہی تھی کہ شاید وہ بلا وجہ احساس ہو رہی ہو، مگر دل کسی بات کو ماننے پر تیار نہیں تھا۔ کچھ دیر بعد حریم آہستہ آہستہ چلتی ہوئی کچن میں آئی اور سیدھا سمیرہ کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کے چہرے پر وہی پراعتماد مسکراہٹ تھی جو سمیرہ کو اندر تک بے چین کر دیتی تھی۔ اس نے پانی کا گلاس اٹھاتے ہوئے دھیرے سے کہا، تم بہت خاموش رہتی ہو، شاید اسی لیے زہیب تمہیں سمجھ نہیں پاتے۔ سمیرہ نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ کیا مطلب؟ حریم ہلکا سا ہنس دی۔ مطلب یہ کہ کچھ مرد خاموش عورتوں سے جلدی بور ہو جاتے ہیں۔ انہیں توجہ چاہیے ہوتی ہے، اعتماد چاہیے ہوتا ہے۔ اس کے لہجے میں عجیب سا غرور تھا، جیسے وہ خود کو ہر لحاظ سے سمیرہ سے بہتر سمجھتی ہو۔ سمیرہ کے دل میں ایک چبھن سی ہوئی، مگر اس نے خود کو پرسکون رکھتے ہوئے صرف اتنا کہا، ہر رشتہ دکھاوے سے نہیں چلتا۔ حریم نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، بالکل، مگر صرف خاموشی سے بھی نہیں چلتا۔ اس گفتگو کے بعد سمیرہ کے دل کی بے چینی اور بڑھ گئی۔ رات کو زہیب کافی دیر سے گھر آیا۔ وہ تھکا ہوا لگ رہا تھا، مگر جیسے ہی اس کی نظر حریم پر پڑی، اس کے چہرے پر ہلکی سی نرمی آ گئی۔ یہ منظر سمیرہ سے برداشت نہ ہوا۔ پورا وقت وہ خاموشی سے سب دیکھتی رہی۔ کھانے کے بعد حریم اور زہیب دوبارہ اسٹڈی روم میں چلے گئے۔ اس بار سمیرہ نے خود کو روکنے کی بہت کوشش کی، مگر دل بار بار اسے وہی لے جا رہا تھا۔ تقریباً آدھی رات گزر چکی تھی جب وہ آہستہ سے اسٹڈی روم کے قریب پہنچی۔ دروازہ مکمل بند نہیں تھا۔ اندر سے حریم کی ہنسی کی آواز آ رہی تھی۔ سمیرہ کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ اس نے ہمت کر کے دروازہ تھوڑا سا کھولا تو اس کا دل ایک لمحے کے لیے رک گیا۔ حریم زہیب کے بے حد قریب بیٹھی تھی، جبکہ زہیب خاموشی سے کچھ سن رہا تھا۔ دونوں کے درمیان فاصلہ اتنا کم تھا کہ سمیرہ کی آنکھوں میں فوراً آنسو بھر آئے۔ اسی لمحے حریم نے جان بوجھ کر اپنا ہاتھ زہیب کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ سمیرہ سے یہ منظر مزید برداشت نہ ہوا۔ اس کے منہ سے بے اختیار نکلا، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ دونوں چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ زہیب فوراً سیدھا ہو کر کھڑا ہوا، جبکہ حریم چند لمحوں کے لیے خاموش رہی۔ پھر اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ سمیرہ، تم غلط سمجھ رہی ہو، اس نے بڑے سکون سے کہا، مگر اس کی آنکھوں میں عجیب سا اطمینان تھا، جیسے وہ یہی سب چاہتی ہو۔ سمیرہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اس کی آواز ٹوٹ رہی تھی۔ زہیب فوراً اس کی طرف بڑھا، سمیرہ میری بات سنو۔ مگر اس بار سمیرہ پیچھے ہٹ گئی۔ پہلی بار اس کے دل میں زہیب کے لیے صرف درد نہیں بلکہ غصہ بھی پیدا ہوا تھا۔ اسے محسوس ہوا جیسے وہ اس رشتے میں اکیلی لڑ رہی ہے، جبکہ زہیب کو شاید کبھی احساس ہی نہیں ہوا کہ اس کی خاموشیاں سمیرہ کو کتنی تکلیف دیتی رہی ہے۔ وہ روتی ہوئی اپنے کمرے میں واپس آ گئی۔ پوری رات اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ اسے پہلی بار شدت سے احساس ہوا کہ محبت صرف کسی کو چاہنے کا نام نہیں بلکہ خود کی عزت بچانے کا نام بھی ہے۔ صبح جب زہیب کمرے میں آیا تو سمیرہ کھڑکی کے پاس بیٹھی خاموشی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھی، مگر چہرہ عجیب حد تک پرسکون تھا۔ زہیب آہستہ سے اس کے قریب آیا۔ کل رات تم نے جو دیکھا وہ ویسا نہیں تھا۔ اس نے سمجھانے کی کوشش کی، مگر سمیرہ نے پہلی بار اسے درمیان میں روک دیا۔ مسئلہ وہ نہیں جو میں نے دیکھا، مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے کبھی یہ محسوس ہی نہیں کیا کہ میں کیا محسوس کرتی ہوں۔ اس کے الفاظ سن کر زہیب چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا، کیونکہ شاید پہلی بار اسے احساس ہوا تھا کہ اس کی خاموشیوں نے سمیرہ کو اندر ہی اندر کتنا توڑ دیا ہے۔ زہیب اس دن پہلی بار واقعی خاموش ہو گیا تھا۔ شاید اس کے پاس سمیرہ کی باتوں کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ کچھ لمحے اسے دیکھتا رہا، جیسے پہلی بار اس کے درد کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ مگر سمیرہ اب پہلے والی لڑکی نہیں رہی تھی جو صرف اس کی ایک بات پر خاموش ہو جاتی۔ اس نے نظریں موڑ لی اور آہستہ سے کہا، آپ کو کبھی اندازہ ہی نہیں ہوا کہ میں ہر رات آپ کا انتظار کرتی رہی۔
آپ کی ایک نظر کے لیے، ایک لفظ کے لیے، مگر آپ ہمیشہ مجھ سے دور ہیں۔ اس کی آواز میں چیخ نہیں تھی، مگر اتنا درد ضرور تھا کہ زہیب کے چہرے کی سختی آہستہ آہستہ ٹوٹنے لگی۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا، مگر اسی لمحے دروازہ کھلا اور حریم اندر آ گئی۔ وہ بالکل ایسے اندر آئی جیسے اسے کسی اجازت کی ضرورت ہی نہ ہو۔ اوہ معاف کرنا، شاید میں غلط وقت پر آ گئی، اس نے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، مگر اس کی آنکھوں میں چھپی جیت سمیرہ صاف دیکھ سکتی تھی۔ زہیب فوراً ناراضی سے بولا، حریم نوک کر کے آنا چاہیے تھا، مگر حریم نے بات کو ہنسی میں ٹال دیا۔ ریلیکس، میں تو بس کافی پوچھنے آئی تھی۔ پھر وہ جان بوجھ کر زہیب کے قریب جا کھڑی ہوئی۔ سمیرہ نے اس لمحے خاموشی سے اپنی نظریں بند کر لی، کیونکہ اب اسے محسوس ہونے لگا تھا کہ حریم صرف ان دونوں کے درمیان غلط فہمیاں نہیں پیدا کر رہی، بلکہ وہ زہیب کو آہستہ آہستہ اپنی طرف کھینچ رہی ہے۔ اس دن کے بعد گھر کا ماحول عجیب حد تک بدلنے لگا۔ حریم ہر وقت زہیب کے آس پاس رہنے لگی، کبھی اس کے ساتھ آفس جانے کی بات کرتی، کبھی اس کے لیے کافی بناتی، کبھی اس کے ساتھ کاروباری گفتگو کرنے بیٹھ جاتی، اور سب سے تکلیف دہ بات یہ تھی کہ زہیب اسے روک بھی نہیں رہا تھا۔ سمیرہ باہر سے خاموش رہتی، مگر اندر ہی اندر ٹوٹ رہی تھی۔ راتوں کو وہ جاگ کر چھت کو دیکھتی رہتی اور سوچتی کہ آخر اس میں کمی کیا ہے۔ وہ خود کو بدلنے کی کوشش کرتی، اچھے کپڑے پہنتی، زہیب کی پسند کا خیال رکھتی، مگر اس کے باوجود ان دونوں کے درمیان فاصلہ بڑھتا جا رہا تھا۔ ایک رات جب وہ اپنے کمرے میں بیٹھی تھی تو نیچے سے حریم کی ہنسی کی آواز آئی۔ نہ جانے کیوں اس کے دل میں عجیب سا خوف پیدا ہوا۔ وہ آہستہ آہستہ نیچے گئی تو دیکھا حریم اور زہیب لاؤنج میں ساتھ بیٹھے تھے۔ حریم بے حد قریب ہو کر اسے کچھ دکھا رہی تھی، جبکہ زہیب پہلی بار کھل کر ہنس رہی تھی۔ وہ ہنسی سمیرہ کے دل میں تیر کی طرح لگی، کیونکہ اس نے زہیب کو کبھی اس طرح اپنے ساتھ نہیں دیکھا تھا۔ سمیرہ خاموشی سے واپس مڑنے لگی، مگر اچانک اس کے پاؤں سے گلدان ٹکرا گیا۔ آواز سنتے ہی دونوں کی نظریں اس کی طرف اٹھ گئی۔ زہیب فوراً کھڑا ہوا۔ سمیرہ تم جاگی ہوئی ہو؟ اس نے حیرت سے پوچھا، مگر سمیرہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کی نظریں صرف حریم پر تھی، اور حریم کے ہونٹوں پر ایک ہلکی سی فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ اس رات سمیرہ پہلی بار اپنے کمرے میں بیٹھ کر بہت روئی۔ اسے محسوس ہونے لگا تھا کہ شاید وہ واقعی زہیب کی دنیا کا حصہ نہیں بن پائی۔ صبح اس کی طبیعت بوجھل تھی، مگر اس نے خود کو سنبھالا اور ناشتے کی تیاری میں لگ گئی۔ تبھی زہیب کی بہن اس کے پاس آئی اور اس کا اترا ہوا چہرہ دیکھ کر دھیرے سے بولی، سمیرہ، ہر چیز ویسی نہیں ہوتی جیسے نظر آتی ہے۔ سمیرہ نے تلخی سے مسکرا کر کہا، کبھی کبھی جو نظر آتا ہے حقیقت اس سے بھی زیادہ دردناک ہوتا ہے۔ شام کو اچانک زہیب نے سمیرہ سے کہا کہ وہ اگلے ہفتے اس کا یونیورسٹی میں دوبارہ داخلہ کروانا چاہتا ہے تاکہ وہ اپنی پڑھائی مکمل کر سکے۔ سمیرہ حیران رہ گئی۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ اچانک زہیب کے دل میں یہ خیال کیوں آیا، مگر اس نے خاموشی سے ہاں کر دی۔ شاید زہیب واقعی اس کے لیے کچھ اچھا کرنا چاہتا تھا، یا شاید وہ صرف اپنے اور سمیرہ کے درمیان بڑھتے فاصلے کو کسی طرح کم کرنا چاہتا تھا۔ یونیورسٹی جانا سمیر کے لیے ایک نئی دنیا کی طرح تھا۔ وہاں کی لڑکیاں پر اعتماد تھی، اپنے خوابوں کے لیے جیتی تھی، کسی کی محبت میں خود کو ختم نہیں کرتی تھی۔ آہستہ آہستہ سمیرہ کے اندر بھی تبدیلی آنے لگی۔ وہ اب پہلے جیسے ڈری ہوئی خاموش لڑکی نہیں رہی تھی، مگر اسے اندازہ نہیں تھا کہ یہی تبدیلی جلد زہیب کو بے چین کرنے والی تھی، کیونکہ بعض اوقات انسان کسی کی قدر تب کرتا ہے جب وہ خاموشی سے اس سے دور ہونے لگتا ہے۔ یونیورسٹی جانے کے بعد سمیرہ کی زندگی آہستہ آہستہ بدلنے لگی تھی۔ پہلے جہاں اس کی پوری دنیا صرف زہیب کی گرد گھومتی تھی، اب اس کے دن پڑھائی، نئی دوستوں اور اپنی ذات کو سمجھنے میں گزرنے لگے۔ وہ اب پہلے کی طرح ہر وقت زہیب کے انتظار میں نہیں بیٹھی رہتی تھی۔ اس نے خود کو مصروف رکھنا سیکھ لیا تھا۔ اس کی باتوں میں اعتماد آنے لگا تھا، چہرے پر عجیب سی سنجیدگی آ گئی تھی، اور سب سے بڑی بات یہ کہ اس نے اپنی خاموشی کے پیچھے خود کو چھپانا چھوڑ دیا تھا۔ زہیب بھی یہ سب محسوس کر رہا تھا۔ پہلے جب وہ گھر آتا تو سمیرہ ہمیشہ اس کے آس پاس موجود ہوتی، مگر اب اکثر وہ اپنے کمرے میں اسائنمنٹ بنا رہی ہوتی یا کالج کے کام میں مصروف رہتی۔ شروع میں زہیب نے اس تبدیلی پر زیادہ توجہ نہیں دی، مگر آہستہ آہستہ یہی فاصلے اسے بے چین کرنے لگے۔ ایک شام جب سمیرہ یونیورسٹی سے واپس آئی تو وہ غیر معمولی طور پر خوش لگ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں کچھ کتابیں تھی اور وہ فون پر کسی سے ہنستے ہوئے بات کر رہی تھی۔ جیسے ہی وہ گھر کے اندر داخل ہوئی،
सामने जुहैब खड़ा था। समीरा फौरन खामोश हो गई और फोन बंद कर दिया। जुहैब ने पहली बार गौर से इसे देखा। हल्के नीले रंग का ड्रेस, खुले हुए बाल और चेहरे पर वो एतमाद। वो वाकई बदल रही थी। कौन था फोन पर? जुहैब ने बेजाहिर नॉर्मल लहजे में पूछा, मगर इसकी आंखों में अजीब सी बेचैनी थी। समीरा ने मुख्तसर जवाब दिया, कॉलेज का दोस्त था। फिर वो बगैर रुके ऊपर चली गई। मगर इस एक जवाब ने जुहैब के दिल में अजीब सा असर पैदा कर दिया। इसे पहली बार महसूस हुआ कि शायद समीरा की दुनिया में अब इसके अलावा भी लोग शामिल होने लगे हैं। अगले चंद दिनों में जुहैब की बेचैनी बढ़ती गई। एक रात वो जल्दी घर आया, मगर समीरा अभी तक वापस नहीं आई थी। पहले वो कभी इस बात पर तवज्जो नहीं देता था, मगर आज ना जाने क्यों इसे हर गुजरता लम्हा भारी लग रहा था। इसने कई बार समीरा को कॉल की, मगर इसने फोन नहीं उठाया। तकरीबन 1 घंटे बाद जब घर के बाहर गाड़ी रुकी तो जुहैब फौरन बाहर निकल आया। समीरा गाड़ी से उतरी और इसके साथ एक लड़का भी था। लंबा कद, पुरएतमाद शख्सियत और चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट। वो समीरा से बेतकल्लुफ अंदाज में बात कर रहा था। जुहैब के अंदर जैसे अचानक आग से भड़क उठी। वो तेजी से इनके करीब आया। तुम इतनी देर कहाँ थी? और ये कौन है? इसकी आवाज में गुस्सा साफ महसूस हो रहा था। समीरा ने पहली बार इसकी आंखों में देखकर बेपरवाह अंदाज में कहा, आपको क्यों बताऊं? इसके अल्फाज सुनकर जुहैब चंद लम्हों के लिए साकित रह गया, क्योंकि ये वही समीरा थी जो कभी इसके एक सवाल पर घबरा जाती थी। वो लड़का खामोशी से सब देख रहा था, जबकि जुहैब का गुस्सा बढ़ता जा रहा था। समीरा, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, इसने सख्त लहजे में कहा। समीरा के होठों पर हल्की सी तलख मुस्कुराहट आ गई। अच्छा, अब आपको फिक्र होने लगी। जब मैं हर रात आपका इंतजार करती थी, तब तो आपके पास मेरे लिए वक्त नहीं था। इसके अल्फाज जुहैब के दिल में उतरते चले गए। वो कुछ कहने ही वाला था कि समीरा ने इस लड़के की तरफ देखकर कहा, हमजा तुम जाओ, देर हो रही है। हमजा ने सर हिलाया और खामोशी से वहां से चला गया। मगर जाते जाते जुहैब को एक नजर जरूर देखा, और वो नजर जुहैब के दिल में मजीद बेचैनी छोड़ गई। जैसे ही हमजा वहां से गया, जुहैब ने फौरन समीरा का हाथ पकड़ लिया। तुम्हें अंदाजा भी है लोग क्या सोचेंगे? इसकी आवाज में गुस्सा कम और खौफ ज्यादा था। समीरा ने फौरन अपना हाथ छुड़ा लिया। लोग? वो तलखी से हंस दी। आपको अचानक लोगों की फिक्र होने लगी? जब हुरैम हर वक्त आपके साथ रहती थी, तब आपको कुछ गलत नहीं लगा? जुहैब खामोश हो गया, क्योंकि पहली बार इसे महसूस हुआ कि वही दर्द जो समीरा महीनों से सह रही थी, आज वो खुद महसूस कर रही है। समीरा ने इसकी खामोशी देखकर धीरे से कहा, फर्क सिर्फ इतना है जुहैब, मैंने कभी आपको धोखा नहीं दिया। ये कहकर वो अंदर चली गई और जुहैब वही खड़ा रह गया, क्योंकि पहली बार इसे डर महसूस हुआ था, किसी अपने को खोने का डर। इस रात जुहैब देर तक अपने कमरे में बैठा रहा। समीरा के अल्फाज बार बार इसके जहन में गूंज रहे थे। मैंने कभी आपको धोखा नहीं दिया। ये जुमला इसके दिल में एक अजीब सा बोझ छोड़ गया था। वो पहली बार अपने माजी के रवैये को याद कर रहा था। हुरैम की मौजूदगी इसकी बेतकल्लुफी और वो सब लम्हे जिन्हें वो कभी संजीदगी से नहीं लेता था, मगर अब वही लम्हे इसके अंदर बेचैनी पैदा कर रहे थे। दूसरी तरफ समीरा अपने कमरे में खामोश बैठी थी। इसने खुद को मजबूत दिखाने की बहुत कोशिश की थी, मगर अंदर से वो भी टूट रही थी। हमजा के साथ जुहैब का रवैया और फिर हुरैम का बार बार इनके दरमियान आना, ये सब इसके दिल में यह कैसे दरार डाल रहा था, जो दिन ब दिन गहरी होती जा रही थी। अगले दिन सुबह नाश्ते की मेज पर माहौल गैर मामूली तौर पर खामोश था। जुहैब ने कई बार समीरा की तरफ देखा, मगर वो नजरें चुराती रही। हुरैम हस्बे मामूल वहां मौजूद थी। वो ऐसे बर्ताव कर रही थी जैसे कुछ हुआ ही ना हो। अचानक हुरैम ने मुस्कुराते हुए कहा, समीरा तुम कल काफी देर से आई थी, सब खैरियत तो थी ना? इसके इस सवाल में बेजाहिर फिक्र थी, मगर समीरा को इसके लहजे में छुपा तनस साफ महसूस हुआ। इसने आहिस्ता से कहा, जी सब ठीक है। फिर वो खामोश हो गई। जुहैब ने इस बार सख्त लहजे में कहा, हुरैम जाती बातों में मुदाखलत मत किया करो। इस एक जुमले ने सबको हैरान कर दिया। समीरा ने फौरन इसकी तरफ देखा, क्योंकि ये पहला मौका था जब जुहैब ने हुरैम के खिलाफ कुछ कहा था। इस दिन के बाद घर के माहौल में एक अजीब सा तनाव आ गया। जुहैब अब हुरैम से पहले जैसा करीब नहीं था, मगर समीरा भी इससे दूर हो चुकी थी। दोनों के दरमियान एक ऐसी खामोश दीवार खड़ी हो गई थी जिसे कोई भी पार नहीं कर पा रहा था।
समीरा ने अपनी तवज्जो मुकम्मल तौर पर यूनिवर्सिटी और खुद पर मरकूज कर दी थी। वो अब पहले से ज्यादा पुरएतमाद हो गई थी, मगर इसके दिल में ज़ुहैब के लिए वो नरम एहसास कहीं ना कहीं मौजूद था, जिसे वो खुद भी मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं कर पाई थी। एक शाम ज़ुहैब ने फैसला किया कि वो समीरा से साफ बात करेगा। वो इसकी यूनिवर्सिटी के बाहर आया और इंतजार करने लगा। जब समीरा बाहर आई तो इसे देखकर थोड़ा हैरान हुई, मगर रुक गई। ज़ुहैब ने संजीदा लहजे में कहा, हमें बात करनी है। समीरा ने मुख्तसर सा जवाब दिया, मुझे क्लास के लिए देर हो रही है। मगर ज़ुहैब ने पहली बार नरम लहजे में कहा, प्लीज सिर्फ 5 मिनट। इसकी आवाज में वो सख्ती नहीं थी जो हमेशा होती थी, इसलिए समीरा खामोशी से इसके साथ गाड़ी में बैठ गई। गाड़ी कुछ देर खामोशी से चलती रही। फिर ज़ुहैब ने धीरे से कहा, मैं जानता हूँ मैंने बहुत गलतियां की हैं। मैंने तुम्हें कभी वो वक्त नहीं दिया जिसकी तुम हकदार थी। समीरा ने खिड़की से बाहर देखते हुए कहा, अब ये सब कहने से क्या फायदा, वक्त तो गुजर चुका है ना। ज़ुहैब ने फौरन कहा, मगर मैं बदलना चाहता हूँ। इस बार इसकी आवाज में सच्चाई थी। समीरा ने पहली बार इसकी तरफ देखा। इसकी आंखों में थकन भी थी और पछतावा भी। कुछ लम्हों की खामोशी के बाद समीरा ने आहिस्ता से कहा, ज़ुहैब बदलना आसान नहीं होता, खास तौर पर जब किसी का दिल एक बार टूट चुका हो। इसी लम्हे गाड़ी के सामने अचानक एक शख्स आ गया और ज़ुहैब को ब्रेक लगानी पड़ी। गाड़ी रुक गई, मगर झटके से समीरा आगे की तरफ झुक गई। ज़ुहैब फौरन इसकी तरफ मुड़ा और इसका हाथ पकड़ लिया ताकि वो खुद को संभाल सके। दोनों के दरमियान एक लम्हे के लिए गैर मामूली खामोशी छा गई। समीरा की सांसें तेज थी और ज़ुहैब इसके बहुत करीब था। इस लम्हे पहली बार दोनों ने एक दूसरे को सिर्फ शक या डर से नहीं, बल्कि किसी और एहसास से देखा। मगर फिर समीरा ने आहिस्ता से अपना हाथ छुड़ा लिया और पीछे हट गई। वो खामोशी से गाड़ी से उतरी और कहकर चली गई, हम अब इस मोड़ पर हैं जहां बातों से कुछ नहीं बदलता, सिर्फ वक्त बदल सकता है। ज़ुहैब इसे जाते देखता रहा और पहली बार इसे एहसास हुआ कि अगर वो अब कुछ ना कर सका तो शायद समीरा वाकई हमेशा के लिए इससे दूर हो जाएगी। अगले दिन ज़ुहैब के लिए सबसे ज्यादा बेचैन थे। समीरा अब पहले से भी ज्यादा खामोश और मसरूफ हो गई थी। वो घर में मौजूद होती, मगर जैसे इसकी मौजूदगी सिर्फ एक रस्मी सी चीज रह गई हो। ना पहले वाली शिकायतें, ना बातों में वो नरमी, बस एक फासले की दीवार थी जो दिन ब दिन ऊंची होती जा रही थी। ज़ुहैब ने इस बार वाकई खुद को बदलने की कोशिश शुरू कर दी थी। वो हर छोटी बात पर समीरा को वजाहत करने की कोशिश करता, इसके लिए वक्त निकालता, हत्ता कि घर भी जल्दी आ जाता। मगर समीरा का रद्द अमल वही सभ्य था। वो ना बहस करती, ना लड़ती, बस खामोश रहती। यही खामोशी ज़ुहैब को अंदर से तोड़ रही थी, क्योंकि इसे पहली बार एहसास हुआ था कि नज़रअंदाज करना कितना तकलीफदा होता है। एक दिन शाम को समीरा यूनिवर्सिटी से वापस आई तो इसके हाथ में एक फाइल थी। वो सीधे अपने कमरे में जाने लगी, मगर ज़ुहैब ने रोक दिया। समीरा, 1 मिनट। वो रुक गई, मगर पलट कर नहीं देखा। ज़ुहैब ने आहिस्ता से कहा, मैंने आज तुम्हारे प्रोफेसर से बात की है, वो तुम्हारी बहुत तारीफ कर रहे थे। समीरा ने पहली बार थोड़ा सा सर उठाया, मगर इसके चेहरे पर कोई खास तासीरात नहीं थे। ठीक है, बस इतना कहकर वह आगे बढ़ गई। ये मुख्तसर सा जवाब ज़ुहैब के दिल पर एक और ज़रब था। वो समझ गया था कि समीरा अब तारीफों या बातों से नहीं पिघलने वाली। इसने इस रात एक फैसला किया। वो समीरा के कमरे के बाहर देर तक खड़ा रहा। दरवाजा बंद था, मगर अंदर समीरा जाग रही थी। उसे एहसास था कि वो बाहर है। काफी देर बाद ज़ुहैब ने आहिस्ता से कहा, मैं तुमसे कुछ मांगने आया हूँ। वक्त नहीं, माफी भी नहीं, सिर्फ एक मौका कि तुम मुझे दोबारा समझ सको। अंदर खामोशी रही। फिर समीरा की आवाज आई, मौका मांगा नहीं जाता ज़ुहैब, कमाया जाता है। ये जुमला सुनकर ज़ुहैब वही खामोश हो गया, मगर इसने हार नहीं मानी। अगले दिन इसने समीरा के लिए कुछ भी खास नहीं किया, ना कोई तोहफा, ना कोई जबरदस्ती की बात, बस एक तब्दीली दिखाई। वो हुरैम से मुकम्मल तौर पर फासले पर आ गया था, हत्ता कि इसने ऑफिस के मामूलात भी घर से बाहर रखना शुरू कर दिए थे। हुरैम को यह तब्दीली फौरन महसूस हुई। एक शाम वो ज़ुहैब के सामने आकर बोली, क्या अब तुम मुझसे भी दूर हो रहे हो? इसके लहजे में नाराजी थी। ज़ुहैब ने पहली बार सख्ती से जवाब दिया, मैंने कभी तुम्हें कोई जगह दी ही नहीं थी हुरैम, और अब मैं अपनी जिंदगी को मजीद खराब नहीं कर सकता। हुरैम के चेहरे पर एक लम्हे के लिए गुस्सा आया, मगर फिर वो मुस्कुरा दी, ठीक है, मगर याद रखना
جو لوگ ماضی کو چھوڑنے کی کوشش کرتے ہیں وہ اکثر حال بھی کھو دیتے ہیں۔ اور وہ چلی گئی۔ اس رات ایک غیر متوقع واقعہ ہوا۔ سمیرہ یونیورسٹی سے واپس آ رہی تھی کہ راستے میں اس کی گاڑی خراب ہو گئی۔ اس نے زہیب کو فون کیا مگر نیٹ ورک کمزور تھا۔ آخرکار وہ اکیلی سڑک کے کنارے کھڑی تھی۔ کچھ دیر بعد ایک گاڑی آ کر رکی۔ وہ زہیب تھا۔ وہ بغیر کچھ کہے گاڑی سے اترا اور سیدھا اس کے پاس آیا۔ تم ٹھیک ہو؟ اس کی آواز میں پریشانی تھی۔ سمیرہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ آپ کو کیسے پتا چلا؟ زہیب نے سادہ سے جواب دیا۔ میں نے تمہیں ہر حال میں اکیلا نہیں چھوڑنا چاہا۔ اس ایک جملے میں وہ ساری کوشش چھپی ہوئی تھی جو وہ پچھلے دنوں سے کر رہا تھا۔ سمیرہ کچھ لمحے اسے دیکھتی رہی۔ اس کی آنکھوں میں پہلی بار وہ سختی کم ہوئی تھی جو وہ اپنے دل کے گرد بنا چکی تھی۔ اس رات دونوں خاموشی سے گاڑی میں بیٹھے رہے۔ نہ کوئی لڑائی نہ کوئی بحث، صرف ایک عجیب سا سکون تھا جو مہینوں بعد ان کے درمیان آیا تھا۔ مگر دونوں جانتے تھے کہ یہ صرف آغاز ہے، اصل امتحان ابھی باقی تھا۔ ان کے اعتماد آسانی سے واپس نہیں آتا اور کچھ زخم وقت کے ساتھ ٹھیک تو ہو جاتے ہیں مگر ان کے نشانات ہمیشہ رہ جاتے ہیں۔ اس رات کے بعد سمیرہ کے دل میں ایک ہلکی سی دراڑ ضرور پڑی تھی مگر وہ اب بھی مکمل طور پر زہیب کی طرف نہیں لوٹی تھی۔ وہ اس کے اچھے رویے کو دیکھ رہی تھی مگر ساتھ ہی اپنے ماضی کے زخم بھی یاد کر رکھے ہوئے تھے۔ زہیب نے بھی سمجھ لیا تھا کہ اب جلد بازی اس رشتے کو مزید خراب کر سکتی ہے، اس لیے اس نے خاموشی سے خود کو ثابت کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ اگلے دن زہیب صبح جلدی اٹھا اور خود ناشتہ بنانے لگا۔ یہ بات گھر والوں کے لیے بھی نہیں تھی۔ سمیرہ جب کچن میں آئی تو اسے حیرت ہوئی کہ زہیب خود سب کچھ کر رہا ہے۔ اس نے آہستہ سے پوچھا، یہ سب کیوں کر رہے ہیں؟ زہیب نے مسکرا کر جواب دیا، کیونکہ میں چاہتا ہوں تمہیں محسوس ہو کہ تم اکیلی نہیں ہو۔ سمیرہ نے کوئی جواب نہیں دیا مگر پہلی بار اس کے چہرے پر سختی کے بجائے ایک الجھن نظر آئی۔ دن گزرتے گئے اور زہیب کا رویہ مستقل بدلتا رہا۔ وہ اب صرف باتیں نہیں کرتا تھا بلکہ عمل سے ثابت کرتا تھا کہ وہ واقعی بدل رہا ہے۔ حریم اب گھر میں نہیں آتی تھی اور اس کا نام بھی اب ان کے درمیان کم ہی لیا جاتا تھا مگر پھر بھی سمیرہ کے دل میں ایک دیوار موجود تھی جو پوری طرح گرنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ ایک دن یونیورسٹی میں ایک فنکشن تھا۔ سمیرہ کو وہاں پیشکش دینی تھی۔ زہیب نے خود کہا کہ وہ اسے چھوڑنے جائے گا۔ راستے میں دونوں خاموش تھے مگر یہ خاموشی پہلے جیسی تکلیف دہ نہیں تھی۔ گاڑی کے اندر ایک عجیب سا سکون تھا۔ سمیرہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ جب زہیب نے آہستہ سے کہا، میں جانتا ہوں تم ابھی بھی مکمل طور پر مجھے معاف نہیں کر سکی ہو۔ سمیرہ نے نظریں ہٹائی بغیر جواب دیا۔ معاف کرنا آسان ہوتا ہے، بھولنا نہیں۔ زہیب نے سر ہلایا جیسے وہ اس حقیقت کو قبول کر رہا ہو۔ میں نہیں چاہتا تم بھولو، بس چاہتا ہوں تمہیں تکلیف نہ ہو۔ یہ جملہ سمیرہ کے دل میں اتر گیا مگر اس نے کچھ نہیں کیا۔ یونیورسٹی پہنچ کر وہ گاڑی سے اتری اور اندر چلی گئی۔ پیشکش کے بعد جب وہ باہر آئی تو ایک نیا موڑ اس کی زندگی میں آنے والا تھا۔ ہال کے باہر حمزہ کھڑا تھا، وہی لڑکا جس کے ساتھ وہ پہلے بھی نظر آئی تھی۔ اس بار اس کے ہاتھ میں کچھ کاغذات تھے۔ وہ مسکرا کر بولا، مبارک ہو، تمہارا پروجیکٹ ہو گیا ہے اور میں تمہاری ٹیم ساتھ ہوں گا۔ سمیرہ نے مسکرا کر شکریہ کہا مگر اسے اندازہ نہیں تھا کہ زہیب دور سے یہ سب دیکھ رہا تھا۔ جب وہ دونوں ساتھ بات کر رہے تھے تو زہیب کی گاڑی آہستہ سے آگے بڑھی مگر وہ رکا رہا۔ اس کے دل میں پہلی بار ایک عجیب سا خوف آیا، نہ غصہ نہ شک بلکہ کھونے کا ڈر۔ وہ خاموشی سے گھر واپس آ گیا مگر ساری رات بے چین رہا۔ اگلے دن اس نے سمیرہ سے کچھ نہیں پوچھا، نہ کوئی الزام نہ کوئی سوال، بس معمول کے مطابق اس کے لیے چائے رکھی اور چلا گیا۔ مگر سمیرہ نے اس کی آنکھوں میں وہ تبدیلی محسوس کر لی تھی۔ اب وہ پہلی جیسی بے پرواہ نہیں رہا تھا۔ اسی شام زہیب نے یہ فیصلہ کیا۔ وہ سمیرہ کے کمرے کے باہر گیا اور آہستہ سے کہا، میں تمہیں روکنا نہیں چاہتا، نہ تمہیں بدلنا چاہتا ہوں، بس چاہتا ہوں تم خوش رہو، چاہے میرے ساتھ یا میرے بغیر۔ اس جملے نے سمیرہ کو پہلی بار اندر سے ہلا دیا۔ وہ دروازہ کھول کر باہر آئی اور پہلی بار دونوں آمنے سامنے خاموش کھڑے تھے۔ سمیرہ کی آنکھوں میں نمی تھی مگر آواز مضبوط تھی، اگر آپ واقعی بدل گئے ہیں تو پھر مجھے جانے کی بات کیوں کرتے ہیں؟ زہیب کچھ لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، کیونکہ میں تمہیں زبردستی نہیں رکھنا چاہتا، میں چاہتا ہوں تم خود رہو۔ اس لمحے سمیرہ کے اندر کچھ ٹوٹا بھی اور جڑا بھی۔ وہ پہلی بار سمجھ ہی رہی تھی کہ زہیب کی تبدیلی صرف لفظ نہیں حقیقت تھی۔
مگر اس کے دل کا آخری فیصلہ ابھی باقی تھا، کیونکہ کچھ رشتے واپس تو آ سکتے ہیں مگر پہلے جیسے کبھی نہیں ہو سکتے۔ اس رات کے بعد گھر کا ماحول ایک نئے موڑ پر آ گیا تھا۔ نہ پہلے والی تلخی تھی، نہ مکمل سکون، بس ایک خاموشی سی سمجھ بوجھ تھی جو دونوں کے درمیان آہستہ آہستہ جگہ بنا رہی تھی۔ سمیرہ اب بھی مکمل طور پر کھلی نہیں تھی، مگر وہ زہیب کی موجودگی سے بھاگتی بھی نہیں تھی، اور زہیب وہ اب ہر وقت قدم بہت سوچ سمجھ کر اٹھا رہا تھا، جیسے اسے ڈر ہو کہ یہ غلطی پھر سب کچھ برباد نہ کر دے۔ کچھ دن بعد زہیب نے ایک چھوٹا سا فیصلہ کیا۔ اس نے سمیرہ کے لیے کوئی بڑا اظہار نہیں کیا، نہ کوئی ڈرامائی بات، بس اس کی پسندیدہ کتابیں لا کر اس کے کمرے میں رکھ دی۔ سمیرہ جب کمرے میں آئی تو وہ کتابیں دیکھ کر رک گئی۔ اس نے آہستہ سے کتاب اٹھائی اور زہیب کی طرف دیکھا جو دروازے کے قریب کھڑا تھا۔ یہ کیوں؟ اس نے مختصر سا سوال کیا۔ زہیب نے سادہ جواب دیا، کیونکہ مجھے یاد تھا تمہیں پڑھنا پسند ہے۔ سمیرہ کچھ لمحے خاموش رہی، پھر بس اتنا کہا شکریہ اور اندر چلی گئی، مگر اس بار اس کے چہرے پر ہلکی سی نرمی تھی۔ وقت گزرتا گیا اور زہیب کی کوششیں مسلسل جاری رہی۔ وہ اب سمیرہ کی بات سننے لگا تھا، اس کی خاموشی کو بھی سمجھنے کی کوشش کرتا تھا۔ گھر میں اب حریم کا ذکر بھی ختم ہو چکا تھا اور وہ باب جیسے مکمل بند ہو چکا تھا، مگر اصل امتحان ابھی باقی تھا، کیونکہ زہیب نے جو غلطی کی تھی اس کا اثر صرف حالات پر نہیں بلکہ سمیرہ کے دل پر بھی گہرا تھا۔ ایک دن سمیرہ یونیورسٹی سے واپس آئی تو غیر معمولی طور پر خاموش تھی۔ اس نے اپنا بیاگ رکھا اور سیدھا کمرے میں چلی گئی۔ زہیب نے اسے محسوس کیا مگر اس نے فوراً سوال نہیں کیا۔ کچھ دیر بعد وہ خود اندر گیا۔ کیا ہوا ہے؟ آج تم خاموش کیوں ہو؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ سمیرہ نے ایک لمبی سانس لی اور آہستہ سے کہا، آج میں نے اپنے بارے میں بہت کچھ سوچا ہے۔ زہیب نے خاموش ہو گیا۔ سمیرہ نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، میں نے سیکھ لیا ہے کہ ہر رشتہ لڑ کر نہیں جیتا جاتا، کچھ رشتے چھوڑ کر خود کو بچایا جاتا ہے، اور میں اب خود کو کھونا نہیں چاہتی۔ یہ جملہ زہیب کے دل میں سیدھا اتر گیا۔ اسے لگا جیسے وہ کسی بڑے فیصلے کے قریب آ رہی ہے۔ اس نے گھبرا کر کہا، تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ سمیرہ نے اس بار اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، میں نہیں جانتی یہ رشتہ کہاں جا رہا ہے، مگر میں اتنا جانتی ہوں کہ میں اب وہ نہیں رہی جو سب کچھ برداشت کر لے۔ اس رات دونوں کے درمیان ایک عجیب سے خاموشی چھا گئی، نہ لڑائی نہ بات، بس سوچیں تھی جو دونوں کے الگ الگ سمت لے جا رہی تھی۔ زہیب پوری رات جاگتا رہا اور سمیرہ بھی۔ دونوں کو پہلی بار احساس ہوا کہ اصل مسئلہ محبت نہیں بلکہ اعتماد ہے، اور اعتماد ایک بار ٹوٹ جائے تو اسے جوڑنے میں وقت نہیں، بہت وقت لگتا ہے۔ اگلے دن صبح زہیب نے یہ فیصلہ کیا۔ اس نے سمیرہ کے سامنے آ کر کہا، میں تمہیں ایک موقع دینا چاہتا ہوں، مگر اس بار تمہارے فیصلے کے ساتھ۔ اگر تم اس رشتے میں رہنا چاہو تو میں ہر دن اسے بہتر بناؤں گا، اور اگر نہیں تو میں تمہیں روکوں گا نہیں۔ سمیرہ نے اسے دیکھا۔ اس بار اس کے آنکھوں میں نہ ضد تھی نہ غصہ، بس ایک تھکن تھی۔ اس نے آہستہ سے کہا، مجھے وقت چاہیے۔ زہیب نے سر ہلایا، میں انتظار کروں گا۔ اور اسی لمحے ان کی کہانی ایک نئے موڑ پر آ گئی تھی، جہاں محبت ابھی ختم نہیں ہوئی تھی مگر اس کی بنیاد دوبارہ بننی باقی تھی۔ اس دن کے بعد سمیرہ نے واقعی اپنے لیے وقت لینا شروع کر دیا تھا۔ وہ پہلے کی طرح زہیب کے ہر قدم کے پیچھے نہیں دوڑتی تھی، نہ ہر بات پر فوراً رد عمل دیتی تھی۔ وہ خاموشی سے سب دیکھ رہی تھی، سب سمجھ رہی تھی، اور خود کو بھی۔ اس کے اندر ایک نئی طاقت آ رہی تھی، وہ طاقت جو کسی رشتے کو توڑنے یا جوڑنے سے زیادہ اپنی پہچان سے جڑی ہوئی تھی۔ زہیب اس تبدیلی کو بہت قریب سے محسوس کر رہا تھا۔ وہ اب ہر وقت اس کے قریب آنے کی کوشش نہیں کرتا تھا بلکہ اسے جگہ دیتا تھا، مگر اس کی نظریں ہمیشہ سمیرہ پر رہتی، جیسے وہ ڈر رہا ہو کہ کہیں وہ مکمل طور پر اسے دور نہ ہو جائے۔ گھر میں اب ایک عجیب سا توازن آ گیا تھا، نہ پہلے جیسا سکون تھا، نہ پہلے جیسا طوفان، بس ایک انتظار تھا۔ ایک دن زہیب کو ایک اہم کاروباری سفر پر شہر سے باہر جانا تھا۔ وہ صبح تیار ہو رہا تھا جب سمیرہ کمرے میں آئے۔ اس نے سادہ سے انداز میں کہا، خیال رکھنا اپنا۔ یہ جملہ زہیب کے لیے بہت غیر متوقع تھا۔ اس نے فوراً سمیرہ کی طرف دیکھا۔ سمیرہ پہلے کی طرح فوراً نظریں نہیں چراتی تھی، بس ایک معمولی سا اشارہ تھا، جیسے وہ اب ناراضی سے آگے نکل چکا ہو مگر مکمل طور پر واپس بھی نہیں آئی ہو۔ زہیب نے آہستہ سے کہا، میں جلد واپس آ جاؤں گا۔ سمیرہ نے سر ہلایا اور کمرے سے باہر چلی گئی۔
मगर इस एक लम्हे ने ज़ोहैब के दिल में उम्मीद जगा दी थी कि शायद सब कुछ खत्म नहीं हुआ। इसके गैर मौजूदगी में घर का माहौल थोड़ा बदल गया। समीरा ज्यादा वक्त खुद के साथ गुजारने लगी। वो यूनिवर्सिटी जाती, वापस आती और अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचती रहती। इसके अंदर एक सवाल बार बार उठता था, क्या वो वाकई इस रिश्ते में खुश है या सिर्फ आदत और उम्मीद के बीच खड़ी है। इसी दौरान हमजा का एक बार फिर राबिता हुआ। इसने समीरा को एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में कॉल की थी। बात सिर्फ काम की थी, मगर ज़ोहैब के ना होने की वजह से ये गुफ्तगू ज्यादा लंबी हो गई। समीरा ने खुद को हद में रखा, मगर कहीं ना कहीं ये बात इसे भी महसूस हुई कि वो अब पहले वाली डरी हुई लड़की नहीं थी। इधर ज़ोहैब का सफर अचानक मुख्तसर हो गया और वो एक दिन पहले ही वापस आ गया। जैसे ही वो घर में दाखिल हुआ, इसने समीरा को लॉन्च में बैठा देखा, जो किसी फाइल में मसरूफ था। इसने आहिस्ते से कहा, मैं आ गया हूँ। समीरा ने सर उठाकर देखा और बस इतना कहा, हाँ खुश आमदीद। ये सादा सा जुमला ज़ोहैब के दिल में उतर गया। इसने करीब आकर बढ़ते हुए कहा, तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ा। समीरा ने फाइल बंद करते हुए कहा, फर्क पड़ता है, मगर अब मैं हर चीज पर रद्द अमल नहीं देती। यह बात ज़ोहैब के लिए नहीं थी। वो पहली बार समीरा को पहले से ज्यादा मजबूत महसूस कर रहा था। इसी लम्हे दरवाजे पर घंटी बजी। एक डिलीवरी बॉय आया था, जिसके हाथ में एक छोटा सा पैकेट था। जिसने समीरा के नाम के पैकेट दिया। ज़ोहैब ने वो पैकेट देखा तो इसकी नजर थोड़ी सख्त हो गई। ये किसने भेजा है? समीरा ने पैकेट खोला तो इसमें एक किताब और एक छोटा सा नोट था। अपनी मेहनत जारी रखो, तुम्हारी सोच में बहुत ताकत है, हमजा। ये देखकर ज़ोहैब के चेहरे का रंग बदल गया, मगर इसने फौरन कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया। वह बस खामोशी से उठा और बाहर चला गया। समीरा ने इसे जाते देखा, मगर इसे रोकने की कोशिश नहीं की। इस रात ज़ोहैब देर तक वापस नहीं आया और समीरा भी जागती रही, मगर इस बार वजह वही पुरानी बेचैनी नहीं थी, बल्कि एक नया सवाल था, क्या ज़ोहैब वाकई बदल रहा है या फिर ये रिश्ता सिर्फ वक्त के साथ खामोशी से खत्म हो रहा है। रात गहरी होती जा रही थी, मगर ज़ोहैब अभी तक वापस नहीं आया था। समीरा कमरे में बैठी बार बार घड़ी देख रही थी, मगर इस बार इसके अंदर वो पुराना घबराहट वाला खौफ नहीं था, बस एक खामोशी सी बेचैनी थी। वो खुद भी नहीं समझ पा रही थी कि वो ज़ोहैब के लिए फिक्रमंद है या इसके गैर मौजूदगी को महसूस कर रही है। तकरीबन रात के आखिरी पहर गाड़ी की रुकने की आवाज आई। समीरा ने खिड़की से झांका तो ज़ोहैब बाहर खड़ा था। वो थका हुआ लग रहा था, मगर इसके चेहरे पर गुस्से की एक हल्की सी तहरीर थी। वो सीधा अंदर आया और बगैर कुछ कहे अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। समीरा ने खुद को रोक लिया, मगर दिल के अंदर कुछ टूटा जरूर था। कुछ देर बाद ज़ोहैब कमरे से निकला और सीधा समीरा के सामने आकर खड़ा हो गया। वो पैक किया था। इसकी आवाज में सख्ती थी, मगर अंदर छुपा दर्द भी महसूस हो रहा था। समीरा ने सुकून से जवाब दिया, काम से मुअत्तल्लक था। एक किताब भी थी, बस इतना ही। ज़ोहैब ने गहरी सांस ली, जैसे खुद को काबू कर रहा हो। और वह शख्स हमजा, जिसने जानबूझकर